बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम देखते हैं कि बाज़ लोग कारोबार के अंदर तेज़ी से तरक्की कर रहे हैं, तेज़ी से तरक्की कर रहे हैं। हम देखते हैं और लोगों की तवज्जो उनके ऊपर हो जाती है, लोग उन पे मेहरबान हो जाते हैं, उन पे ट्रस्ट करना शुरू कर देते हैं, उनसे अपने रवाबत, अपना ताल्लुक़ बनाना शुरू कर देते हैं, अपना ताल्लुक़ बनाना शुरू कर देते हैं, अपने रवाबत बनाना शुरू कर देते हैं, उन पे मेहरबान होते हैं, उन पे एक हद तक डिपेंड करने लग जाते हैं। लोग उनके साथ उनको पार्टनरशिप की ऑफ़र्स करते हैं। क्यों? कि भाई ये तो बहुत तेज़ी से तरक्की करता हुआ इंसान है, इसके साथ जुड़ेंगे तो हम भी तरक्की करेंगे। मगर ये लोग कैसे कर रहे होते हैं? हाउ दे आर डूइंग इट? इन लोगों ने उधार लोगों से नकद रकम लेके अपने कारोबार के अंदर लगाई भी होती है। हम आपको इतना फ़िक्स प्रॉफिट देंगे, और चूँकि भाई मेरा कारोबार चल रहा है, मेरा कारोबार अच्छा चल रहा है, मैं बहुत मुनाफा कमा रहा हूँ, आई एम अर्निंग लॉट ऑफ मनी, और मेरा बिज़नेस दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की कर रहा है, लोग मेरे साथ जुड़ नहीं रहे हैं, जुड़ रहे हैं, लोग मेरी तरफ लपक लपक कर आते हैं, लेकिन मैं उनको वेलकम नहीं कर पा रहा, और इस वजह से इस तरह की बातें थोड़ा सा कामयाबी हासिल करते हैं, इस तरह की बातें सुना के लोगों को अपने कारोबार में पैसा लगाने पे मोटिवेट करते हैं, तरगीब देते हैं, परसुएट करते हैं, अच्छा प्रॉफिट उनको, अच्छा और फिक्स प्रॉफिट उनको ऑफ़र करते हैं। और ऐसे लोगों के कि जो ख़ुद बिज़नेस नहीं कर रहे होते, जिनके पास कैपिटल होता है, जिन्होंने अपने कैपिटल को या तो बैंक के अंदर रखा हुआ है और वहाँ पे सूद खा रहे हैं, लेकिन समझते हैं कि वहाँ से जो सूद मिलता है वो बहुत थोड़ा है, जबकि ये बंदा जो मुझे ऑफ़र कर रहा है ये तो बहुत ज़्यादा ऑफ़र कर रहा है, दिस पर्सन इज़ ऑफरिंग मी अ बिग प्रॉफिट, तो क्यों ना मैं वहाँ से पैसे निकलवाऊँ, इधर लगा दूँ, क्यों ना मैं कोई चीज़ अपनी बेचूँ जिसकी वैल्यू थोड़ी थोड़ी बढ़ रही है या नहीं बढ़ रही, और इसके कारोबार के अंदर लगा दूँ, क्योंकि यहाँ पे तो दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की हो रही है। ये लोगों को अपने कामयाब कारोबार के किस्से सुनाते हैं, उनको जो प्रॉफिट उन्होंने अर्न किया उसके बारे में लोगों को बताते हैं, और लोगों की आंखें चकाचौंध हो जाती हैं, क्योंकि एक इंसान शायद फितरतन लालची होता है, बाज़ लोग तो लालच में आके अंधे हो जाते हैं, दे बिकम ब्लाइंड। और इसी वजह से कहा जाता है, एक पंजाबी का मुहावरा है कि जब तक लालची ज़िंदा है ठग भूखा नहीं मरदा। जब तक लालची ज़िंदा है ठग भूखा नहीं मरेगा, ठग को कारोबार मिलता ही रहेगा, बिज़नेस मिलता ही रहेगा, अपॉर्चुनिटीज़ मिलती ही रहेंगी। मैंने उसके अंदर ज़रा सी तब्दीली की है, और मैं उसके अंदर ये तब्दीली लेकर आया हूँ ज़रा सी, कि जब तक लालची ज़िंदा है ठगों की ऐश है, ठगों की ऐश है। ठग्स आर डूइंग द ग्रेट बिजनेस, दे आर डूइंग द रोअरिंग बिजनेस, दे आर हैविंग द फील्ड डे। उनके लिए तो बेतहाशा मौके हैं। ये लालच क्या होता है? लालच होता है ज़्यादा का लालच, ज़्यादा मुनाफे का लालच, थोड़ी इन्वेस्टमेंट पे ज़्यादा मुनाफे का लालच, और हार्ड थोड़ा वर्किंग पे ज़्यादा, बग़ैर वर्किंग के भाई मुझे आप पैसे दे दें, मैं आपको इतना बड़ा शानदार रिटर्न दूंगा, क्योंकि मेरा बिज़नेस तो इतना फैल रहा है, इतना फैल रहा है, इतना फैल रहा है, मैं चाहता हूं कि लोग भी इससे बेनिफिट लें, मेरे मिलने वाले मेरे दोस्त अहबाब भी इससे, भाई उनको भी फ़ायदा होना चाहिए। इस तरह की चकनी चुपड़ी बातें करके लोगों को अपने ट्रैप के अंदर, अपने दाम के अंदर ले आते हैं, और फिर लोगों की जो जमा पूंजी है, फिर क्या होता है कि वो दर हकीकत इतना प्रॉफिट उनको आ नहीं रहा होता, उनको इतना प्रॉफिट नहीं आ रहा होता, और उनके अखराजात भी बहुत होते हैं, और जो मुनाफा उन्होंने देना है महाना की बुनियाद पे, वो मुनाफा भी ज़्यादा होता है।
اس طرح کیا ہوتا ہے کہ جو اصل کیپٹل ان کے پاس ہے وہ بڑھنے کی بجائے کم ہو رہا ہوتا ہے، اور وہ اصل کیپٹل کو کھا رہے ہوتے ہیں، اصل کیپٹل کو کنزیوم کر رہے ہوتے ہیں، بجائے اس کے کہ منافع کھائیں یا منافع میں سے کچھ کھائیں۔ ایک کاروباری، جو کامیاب کاروباری کیا کرتا ہے، وہ منافع میں سے کچھ کھاتا ہے، سارا منافع بھی نہیں کھاتا، بجائے اس کے کہ اصل جو رقم ہے، اصل جو انویسٹمنٹ ہے اس کو کھانا شروع کر دے۔ یہ لوگ اصل رقم کو کھانا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر جو ان کی حالت خراب ہوتی ہے اور نئے لوگ ان کو جو ہے وہ نہیں مل رہے ہوتے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ یہ کلیپس ہونا، دھڑام سے گرنا شروع کر دیتے ہیں۔ کچھ لوگ اور ہیں، وہ لوگ کیا کرتے ہیں، اور لوگ کیا دھندا اختیار کرتے ہیں، ادھار پہ مال خریدتے ہیں جو ان کو ناقص اور مہنگا ملتا ہے، جس کے اندر ایک نہیں دو نقصان ہوتے ہیں۔ ایک نقصان تو یہ ہوتا ہے کہ یہ جو مال ادھار میں بکتا ہے یہ نقد میں بکنے والا مال ہی نہیں ہوتا، مال ہی ناقص ہوتا ہے، اور دوسرا یہ کہ اس کی جو اصل قیمت ہوتی ہے اس اصل قیمت سے بہت زیادہ پہ بیچا جاتا ہے۔ بیچنے والا بھی یہاں پہ ہوتا ہے 2 نمبر آدمی، اور وہ کیا کرتا ہے، وہ کہتا ہے جی لے جائیں، جی لے جائیں، جی لے جائیں، وہ اس کو تو اپنا مال بیچنا ہے، وہ بھی فراڈیا ہے۔ تو پھر جب اس بندے نے حالات جب اس کے خراب ہونے ہیں اور کچھ وقت کے لیے تو خبریں دبی رہیں گی، پھر خبریں سپریڈ ہونا شروع ہو جائیں گی، پھر جن جن لوگوں کے پیسے ہیں ان لوگوں نے آ کے پیسوں کے لیے پریشر ڈالنا شروع کر دینا ہے۔ جن جن لوگوں کے پیسے ہیں ان لوگوں نے اپنے پیسوں کی واپسی کے لیے، جنہوں نے ادھارا مال دیا ہوا وہ بھی پہنچ جائیں گے، جن لوگوں نے اپنی رقمیں لگوائی ہوئی ہیں کہ پروفٹ ملے گا ماہانہ، وہ بھی پہنچ جائیں گے۔ ہر طرف سے پریشر پڑ جائے گا، اور ایک انسان جو ہے اس کو ہارٹ اٹیک ہونے کا، سٹروک ہونے کا، فالج زدہ ہو جانے کا بہت اس کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ اور پھر کیا ہوتا ہے، وہ جو اس انسان کی اصل جو رقم تھی، اس بزنس مین کی، اس کی اصل رقم ہوتی ہے نا، ابتدا میں تو اس پہ کوئی ٹرسٹ نہیں کر رہا ہوتا، نہ کوئی اس کو ادھار کا مال دے رہا ہوتا ہے، نہ کوئی اس کو ادھار کی کیش اس کے کاروبار میں کوئی لگا رہا ہوتا ہے۔ اس کی اپنی ایک قابل ذکر اماؤنٹ جو ہوتی ہے، اس کی اپنی انویسٹڈ منی ہوتی ہے، جو کہ آپ کہیں کہ جی وہ ضائع، اس کی وہ رقم بھی ضائع ہو جاتی ہے۔ اور یہ سارا کچھ اس نے کیا کس غرض سے تھا، یہ اس نے راتوں رات ترقی کرنے کے لیے، دن دگنی رات چگنی ترقی کرنے کے لیے اس نے یہ کام کیا تھا، لیکن اس کا جو رزلٹ نکلا وہ یہ نکلا کہ دن دگنی اور رات چگنی تباہی جو ہے اس کے کاروبار نے دیکھی، اور وہ کولیپس ہو گیا۔ اس انداز کے اندر کبھی کاروبار نہ کیجیے گا، ادھار کا مال نہیں خریدیں، لوگوں سے پیسے لے کے سود پہ اس کو اپنے کاروبار میں ہرگز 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 بھی نہ لگائیں، کیونکہ آج تک جتنے بھی لوگوں نے یہ کام کیا ہے، ساروں لوگوں نے تباہی سے جو ہے ان دو چار ہوئے ہیں۔ سارے لوگ جو ہیں پہلے وہ آہستہ آہستہ ترقی کر رہے تھے، اب وہ بالکل تباہ ہو گئے۔